रूह उर्दू में BS उर्दू और MA उर्दू के तलबा का खैर मकदम है। उर्दू अदब की तहरीकों के सिलसिले में आज मौज़ूए गुफ्तगू है अमीर खुसरो की तहरीक, रेख्ता की पहली तहरीक जिसे कहा जाता है, और सूफियाना तहरीक और रेख्ता की दूसरी तहरीक जिसका नुक्ता-ए आगाज़ वली दकनी है। डॉक्टर अनवर सदीद कहते हैं कि अमीर खुसरो की तहरीक बुनियादी तौर पर सूफिया की तहरीक का एक हिस्सा नज़र आती है। ताहम उन्होंने चूँकि उर्दू को शेरी हैसियत में इस्तेमाल किया और उसकी तख्लीकी कुव्वतों को उजागर करने की कोशिश की, नीज़ उनके मकासद अदबी ज़्यादा और तबलीगी कम थे, इसलिए वो बजा तौर पर एक अलग तहरीक का नुक्ता-ए आगाज़ करार दिए जा सकते हैं। सूफ़ी शुअरा के यहाँ शायरी अखलाकी और रूहानी पैगाम की तरसील का एक वसीला भी थी, लेकिन खुसरो के यहाँ शायरी सरमाया-ए हयात थी। अमीर खुसरो की शायरी में सबसे ज़्यादा अहमियत इस बात को हासिल है कि उन्होंने उर्दू और फ़ारसी का खूबसूरत इम्तिज़ाज शायरी में पेश किया। उसका एक तरीका ये था कि मिसरा अव्वल फ़ारसी में और मिसरा सानी उर्दू में लिखा जाता था। हवाले के तौर पर अमीर खुसरो का ये ज़बान ज़द-ए-आम रेख्ता बहुत मारूफ है। शबाने हिजरा दराज चूँ जुल्फ व रोज़े वसलत चू उम्र कोता, सखी पिया को जो मैं न देखूं तो कैसे काटूं अंधेरी रतियां। डॉक्टर अनवर सदीद इस हवाले से कहते हैं कि अमीर खुसरो की तहरीक का बुनियादी किरदार हिंदी शायरी की रवायत से मुतालिक है। इसमें पति प्रीतम का परतव झलकता है और फिराक और वसल दोनों में वारफ्ता ख्याली मौजूद है, और यही वजह है कि अमीर खुसरो की शायरी में औरत के जज्बातो एहसासात का निसाई इजहार भरपूर अंदाज से मिलता है। अमीर खुसरो का ये अंदाज कुछ अरसा बाद मादूम हो गया, लेकिन जिन तसव्वुरातो अफकार और तहजीबी अकदार को अमीर खुसरो ने पेश किया वो गीत की सूरत में ढल गया और असरे हाज़र में भी अपनी तमाम तर ताबानियों समेत ये सिनफ़े अदब यानी गीत की सिनफ़े अदब मारूफ़ व मकबूल है। अमीर खुसरो ने उर्दू और फ़ारसी के तालमेल से उर्दू गज़ल को गीत की तासीर और गुन्नायत अता की। डॉक्टर अनवर सदीद कहते हैं कि उर्दू शायरी में औरत की पुकार को समोने का ये अंदाज अमीर खुसरो की मुनफरिद अता है। अमीर खुसरो ने हिंदुस्तान के उस दौर की मकबूल असनाफ़े शेर यानी दोहा, पहेली, सुखने दो सुखने कै मुकरनी और गीत के सांचे में अपने सूफियाना अफकार और तसव्वुरे इश्क व मोहब्बत को पेश किया। अमीर खुसरो ने गज़ल की हैत को दोहे की ज़मीन करार दिया है और इसमें हिंदी तहजीब और मिजाज के बीज बोए हैं। डॉक्टर अनवर सदीद कहते हैं कि अमीर खुसरो उर्दू के अवलीन रेख्ता का मूजद था। अगरचे उसके कलाम में रेख्ता का लफ्ज़ मौसीकी की इस्तिलाह में इस्तेमाल हुआ है, ताहम इस हकीकत से इनकार मुमकिन नहीं कि लश्कर की ज़बान के लिए उर्दू का लफ्ज़ मुस्तामिल होने से पहले इस ज़बान के लिए रेख्ता का लफ्ज़ मुरव्वज हुआ और ये मीरो गालिब के ज़माने तक मकबूल रहा। अमीर खुसरो की तहरीक ने रेख्ता को दाखिली और खारजी ज़ावियों से मुतासर किया। 8वीं सदी ईस्वी में जब हिंदुस्तानी तहजीब इस्लामी तहजीब के अजीम तहर्रुक से दो चार हुई
تو مقتدر حیثیت کے ساتھ ساتھ فکری سطح پر بھی اسلام ہندوستانی تہذیب کو متاثر کرنے والا عامل ثابت ہوا۔ مسلمانوں کی آمد سے قبل ہندوستانی مذاہب بدھ مت، جین مت اور برہمن مت سمیت کئی ایک فکر و فلسفہ کے مراحل دیکھ چکے تھے۔ قدیم وید اور اپنشد ہندوستانی مذاہب کو تصوف میں بدل چکے تھے۔ بدھ مت نے ایک حیات گریز تصور پیش کیا۔ بھگوت گیتا میں خیر کے بدی کے مقابل برسر پیکار ہونے کا درس دیا گیا۔ شنکراچاریہ نے ویدانت کے فلسفے کو فروغ دیا، یعنی قدیم ویدوں کی طرف مراجعت کا تصور پیش کیا۔ ان سب کے رد عمل میں بھگتی تحریک پیدا ہوئی۔ بھگتی تحریک نے انسانی مساوات، پریم اور سیوا کا جو تصور پیش کیا تھا، اس کو زیادہ تر ہندوؤں میں مقبولیت حاصل ہوئی تھی، اور انہوں نے ہندو مذہب سے انحراف بھی نہ کیا۔ بھگتی تحریک میں انحراف اور تصادم کا درس نہیں دیا جاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ اپنے اپنے بنیادی مذہب پر قائم رہتے ہوئے بھی اس تحریک کا حصہ تھے۔ عسکریت کی سطح سے ہٹ کر وہ مسلمان صوفیاء جنہوں نے ہندوستان کی سرزمین پر قدم رکھا، ان کا مقصد زندگی اور مطمع نظر اسلام کے روشن تصورات کی تبلیغ تھا۔ برصغیر کے مسلمان صوفیاء نے عوام کی زبان میں شاعری کی اور خلوص و محبت سے لوگوں کے دلوں کو تسخیر کیا۔ یہی وجہ ہے کہ صوفیاء کی فتوحات کو سلاطین کی فتوحات کے برابر سمجھا جاتا ہے۔ اس حوالے سے سید سلیمان ندوی کہتے ہیں، اگر یہ کہنا صحیح ہے کہ ہندوستان کو غزنی اور غور کے بادشاہ نے فتح کیا، تو اس سے زیادہ یہ کہنا درست ہے کہ ہندوستان کی روح کو خانوادہ چشت کے روحانی سلاطین نے فتح کیا۔ ہندوستانی فضا میں صوفیانہ تحریک کے دو زاویوں کا ذکر ڈاکٹر انور سدید نے کیا ہے، جس میں پہلے نمبر پہ وہ کہتے ہیں کہ ہندوستان میں مشرق وسطیٰ کے تصوف کا فروغ، یعنی ہندوستان میں جو صوفیانہ تحریک تھی، اس کا مطمع نظر یہ تھا کہ ہندوستان میں مشرق وسطیٰ کے انداز کے تصوف کا فروغ کیا جائے۔ دوم مقامی زبانوں کی ترقی اور ان کے اشتراک و امتزاج سے ایک نئی زبان کی افزائش۔ یہ بات سمجھنے والی ہے کہ تصوف بذات خود مذہب نہیں ہے، بلکہ جب بھی کوئی مذہب ارتقائی عوامل کے نتیجے میں تعویلات و مباحث کی نظر ہو جائے تو مذہب کی اصل روح کی بازیافت شروع ہو جاتی ہے۔ مذہب کی اصل روح کی بازیافت ہی دراصل ہر مذہب کا تصوف ہے۔ تصوف میں اولین حیثیت جسم اور روح کے تعلق کی ہے۔ روح اور جسم کی آویزش میں صوفی روح کو ترجیح دیتا ہے۔ صوفی حضرات مادی زندگی پر روحانی زندگی کو ترجیح دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ تصوف میں بنیادی اہمیت عرفان اور معرفت کو حاصل ہے، اور ہر مذہب میں عرفان اور معرفت کے انداز اور طور طریقے الگ الگ ہیں، اور اسی وجہ سے خلیفہ عبدالحکیم کہتے ہیں، ایک ہی ملت میں مختلف صوفیاء کا مسلک بھی مختلف معلوم ہوتا ہے۔ بعض صوفی خدا مست اور مجذوب نظر آتے ہیں، کچھ شریعت کو اہم سمجھتے ہیں، اور کچھ صوفیاء طریقت کو ہی عرفان ذات کا وسیلہ سمجھتے ہیں۔ اسلامی تصوف میں خواجہ ذوالنون مصری، منصور حلاج اور خواجہ بایزید بسطامی نے غیر اسلامی عناصر کو داخل کیا، لیکن ہندوستان کے اسلامی تصوف میں ان لوگوں کے تصورات کو
वसी पैमाने पर मकबूलियत हासिल ना हो सकी। डॉक्टर अनवर सदीद कहते हैं कि हिंदुस्तानी तसव्वुफ में रूहानी ज़िंदगी के साथ मादी ज़िंदगी को भी शरा और उसूल दीन के साथ अहमियत दी गई। इस्लामी तसव्वुफ हिंदू तसव्वुफ से अलग था। हिंदुस्तान में मुसलमान सूफिया ने इख्तलाफी मसाइल पेश करने के बजाय रुशदो हदायत का रास्ता इख्तियार किया और नज़रियाती इस्लाम फैलाने की बजाय हकीकी इस्लाम की तबलीग की। हिंदुस्तान के कोने कोने और गोशे गोशे में सूफिया ने मकामी लबो लहजे और ज़बान के मुताबिक लोगों को खुलूसो मोहब्बत से अपनी जानब माइल किया। सूफिया की तहरीक के असरात भगती तहरीक ने वाज़े तौर पर कबूल किए। वैसो तलकीन और रुशदो हदायत के ये सूफियाना सिलसिले हिंदुस्तान के इलाकों की इलाकाई ज़बान में जारियो सारी रहे और नतीजे के तौर पर वो बोली जो तमाम हिंदुस्तान में बोली जाती थी लेकिन अलग अलग नाम रखती थी, उस ज़बान यानी ज़बान उर्दू को फ़रोग़ हासिल हुआ। ये बात एक ठोस हकीकत है कि उर्दू की इब्तिदाई नशो नुमा में सूफिया का किरदार कलीदी और बुनियादी किरदार है। सूफिया ने हर इलाके की ज़बान में अरबी व फ़ारसी के अल्फाज शामिल किए और उर्दू ज़बान के दामन को वुसअत बख्शी और हज़रत फरीदुद्दीन गंज शकर के ज़माने तक पहुँचते पहुँचते उर्दू ज़बान पहले से ज़्यादा वसी और मुस्तहकम ज़बान बन चुकी थी। चूँकि सूफिया मौसीकी से ख़ुसूसी दिलचस्पी रखते थे, इसलिए वो असनाफ मकबूल हुई कि जो गाई भी जा सकें। उन असनाफ में ख्याल, शब्द और अशलोक वगैरह काबिले ज़िक्र हैं। सूफिया की तहरीक ने खुदा की वहदानियत को मौजू बनाया, मुसावात और भाईचारे को फ़रोग़ दिया, बंदा व आका के माबैन हाइल फासलों को हटाने की कोशिश की। यही वजह है कि सूफिया की शायरी में खुदा और बंदे के ताल्लुक़ को पति और पीतम की सूरत दी गई और मार्फत की बात बिरहा यानी जुदाई की मारी हुई उस औरत की ज़बान से कही गई है जो संजोग के लिए बेकरार है। डॉक्टर अनवर सदीद इस हवाले से कहते हैं, सूफिया ने हिंदी रवायत को नए मानी अता किए और वो अल्फाज जो पहले जिन्स का अर्जी जाविया पेश करते थे, अब रूहानियत से ममलू होकर नई लो देने लगे और सूफिया की तरबियत से अवाम इन नए मानी की तह तक पहुँचने के काबिल हो गए। सूफियाना तहरीक की खुसूसियात ज़बान के हवाले से देखी जाएं तो नज़र आता है कि सूफ़ी चूँकि बरसगीर के कोने कोने में फैले हुए थे, इसलिए उर्दू ज़बान के खुमीर में हिंदुस्तान के हर खित्ता के अल्फाज दाखिल हुए। सूफियाना तहरीक ने हिंदुस्तानी मिजाज को अरबी और फ़ारसी के तहजीबी लहजे से मुतारफ़ कराया और बहुत से तराजम भी अरबी और फ़ारसी ज़बान से उर्दू में करके एक मुश्तरका रस्मुल ख़त की बुनियाद रखी, जिसकी वजह से उर्दू मजमूई हिंदुस्तान में समझी, बोली और लिखी जाने लगी। सूफियाना तहरीक ने उर्दू के इब्तिदाई ज़माने में नए असालीबे बयान को फ़रोग़ दिया और मुख्तलिफ मकामी बोलियों के अदगाम से इसके ज़ख़ीरा-ए अल्फाज में इजाफ़ा किया। सूफियाना तहरीक के बाद डॉक्टर अनवर सदीद रेख्ता की दूसरी तहरीक वली दक्नी को करार देते हैं, यानी रेख्ता की पहली तहरीक अमीर खुसरो थे और रेख्ता की दूसरी तहरीक वली दक्नी। वली दक्नी को के जो उर्दू गज़ल के बाबा आदम कहलाते हैं, इनको डॉक्टर अनवर सदीद रेख्ता की दूसरी तहरीक का नुक्ता-ए आगाज़ करार देते हैं।
ولی دکنی کی غزل کی تحریک نے اردو غزل کی نشات اول کو فروغ دیا۔ ولی دکنی کے ذریعے غزل کو جو سنجیدگی اور توجہ حاصل ہوئی وہ فی الحقیقت سفر دلی کا نتیجہ قرار دی جاتی ہے۔ یہ بات بھی یاد رکھنے والی ہے کہ سرزمین دکن سے صرف ولی دکنی نے ہی نہیں دلی کا سفر کیا، بلکہ دلی میں اس دور میں ولی دکنی کے معاصرین بھی پہنچے۔ ولی دکنی کے معاصرین میں بحری، فراقی، آزاد، وجدی، نوری، امامی اور رحمان وغیرہ وہ شاعر ہیں کہ جنہوں نے ولی دکنی کی طرح دلی کا سفر اختیار کیا۔ دلی میں ولی دکنی کی شاہ سعد اللہ گلشن سے جو ملاقات ہوئی اس کی بھی اردو غزل میں اور ولی دکنی کی غزل میں ایک کلیدی اور بنیادی اہمیت ہے، بلکہ یہ ملاقات ولی دکنی کی غزل کے لیے ایک بہت بڑا تحرک تھا۔ ولی دکنی نے زبان و ادب کی جن خصوصیات کو فروغ دیا ان میں سب سے پہلے مقامی ریختہ اور فارسی زبان کا امتزاج دکھائی دیتا ہے، اور ریختہ کا ایک نیا ادبی روپ ہمارے سامنے ولی دکنی کے ذریعے آتا ہے۔ دوسرے نمبر پر دکھائی دیتا ہے کہ شاعری کے ذریعے ولی دکنی نے سماجی روایات کا باہمی تبادلہ کیا اور ہند ایرانی تہذیب کی نئی شعری روایت کو فروغ دیا۔ تیسرے نمبر پر یہ دکھائی دیتا ہے کہ اردو شاعری کی نشات اول اور ایہام گوئی کی ابتدا ہوئی۔ ہندوستان کی وحدت میں زبان کو ایک رکاوٹ سمجھا جاتا تھا، لیکن ولی دکنی کی شاعری نے اس رکاوٹ کو ہٹا دیا اور لسانی اعتبار سے شمال اور جنوب میں امتیاز کی حد بندیاں ولی دکنی کی شاعری کی وجہ سے ختم ہو گئی، کیونکہ شمال اور جنوب میں ولی دکنی کی شاعری یکساں پڑھی جاتی تھی، اس زبان کو فروغ حاصل ہو رہا تھا۔ وہ زبان کہ جسے ولی دکنی سے قبل بازاری زبان سمجھا جاتا تھا اور علمی و ادبی محفلوں میں اس زبان کا استعمال ناشائستہ اور غیر مہذب سمجھا جاتا تھا، ولی دکنی کے امتزاجی عمل نے اس زبان کی اہمیت اہل علم اور اہل ذوق پر منکشف کی، اور پھر ولی کی پیروی اور تتبع میں نوجوان شعراء ولی کی زمینوں میں شعر کہنے لگے۔ ہند ایرانی تہذیبی و سماجی اقدار اور افکار و خیالات کی آمیزش کی وجہ سے ولی کی غزل کا خارجی پرت تو ایرانی ہے، لیکن اس میں داخلی روح تمام تر ہندوستانی ہے۔ ولی دکنی نے فارسی اوزان اور بحور کے استعمال کے علاوہ ہندوستان اور ایران کے مختلف تہذیبی مظاہر اور الفاظ، تلمیحات، روایات اور حکایات کو فراوانی سے اپنی شاعری میں استعمال کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہندوستانی سرزمین کے پھول، پھل، شجر، طیور، دیو مالائی کردار اور اساطیری عناصر کی بھی عکاسی ولی کی شاعری سے ہوتی ہے۔ چندن جل، پان، سندل، پیا، بھواں، موہن، رام کلی، گگن، جگت، بھوجن، براگی اور اس جیسے درجنوں مقامی الفاظ ولی کی شاعری کا اثاثہ ہے۔ ولی دکنی کی تحریک نے اردو غزل کا ناطہ عوام سے جوڑا۔ اس تحریک نے اردو زبان کو وسعت دی۔ ولی کی تحریک نے اردو غزل کو صرف فروغ نہیں دیا بلکہ ایک نئی تحریک کی بنیاد بھی رکھی جسے ایہام گوئی کی تحریک کہا جاتا ہے۔ ولی دکنی کے ردیف وار دیوان کی وجہ سے اس کے ہم عصروں اور بعد میں آنے والے شاعروں نے ولی کی پیروی کی اور ولی کی طرح نہ صرف اپنے دواوین مرتب کیے بلکہ ولی کی زمینوں میں شاعری بھی کی۔ ولی دکنی کے بعد ایہام گوئی کی تحریک کا ذکر آتا ہے
इहाम गोई की तहरीक पर आइंदा लेक्चर में बात की जाएगी।